बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी के रंग और मैं हूँ नबाहत शीरी और मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। और आज मेरा ये पैगाम आवाज़ की दुनिया के उन लोगों के लिए है जिन्होंने अभी हाल ही में रेडियो का आलमी दिन मनाया है। मैं भी कुछ अपनी यादें ताज़ा करना चाहूँगी आपके साथ रेडियो के हवाले से, क्योंकि मैंने भी अपनी ज़िंदगी का एक तवील अरसा रेडियो की मुलाज़मत में गुज़ारा है, जिसको मैं मुलाज़मत नहीं समझती बल्कि वो एक तरह से क्लब लाइफ़ थी जिसको हमने बहुत एन्जॉय किया। लेकिन अपनी इन उन यादों को ताज़ा करने से पहले मैं ज़िक्र करना चाहूँगी अपने उन दोस्तों का जिन्होंने मुझे प्रोग्राम के सिलसिले में फ़ीडबैक दी। सिमी, आपका बहुत शुक्रिया। आपने मुझे बहुत सी टेक्निकल चीज़ों के बारे में बताया जो कि मैं कोशिश करूँगी कि बेहतर से बेहतर कर सकूं, और शायद मुझे लगता है कि इसका रिज़ल्ट जल्द ही आपको नज़र आएगा। तारिक भाई, थैंक यू वेरी मच। आपने मुझे बहुत ही अच्छा मशवरा दिया और आपने मुझे जो एनकरेज किया है उसके लिए आपका बेहद शुक्रिया। मेरी कोशिश होगी कि जारी रखूँ इस सिलसिले को और अपनी जो गुफ्तगू का तरीक़ाकार है उसको मज़ीद बेहतर से बेहतर बनाऊँ। और सबाहत साहिबा ने मुझे सऊदीया से बताया कि इस प्रोग्राम में आपको कुछ नयापन लाना चाहिए, क्योंकि एक ही तरह की बातें रोज़ सुनने से बंदा बोर हो जाता है। बिल्कुल दुरुस्त बात है और मुझे लगता है कि इस सिलसिले में मुझे जल्द ही काम करना होगा, क्योंकि मैं अभी तक अपने प्रोग्राम को ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ अपने लिसनर्स को, और बताने की कोशिश कर रही हूँ कि मेरे प्रोग्राम का मकसद क्या है। मैं आपको ना तो लंदन की सैर करवाना चाहती हूँ, ना मैं आपको बहुत थकील किस्म के मौज़ूआत पे कोई लेक्चर देना चाहती हूँ, ना ही मेरा मकसद ये है कि मैं इस यूट्यूब के चैनल के ज़रिए कोई बहुत ज़्यादा व्यूअर्स इकट्ठे कर लूँ। बल्कि मेरा मकसद ये है कि हम एक फैमिली की तरह बैठकर कुछ मसाइल को डिस्कस करें, वो मसाइल जो हमारे लिए बहुत अहमियत रखते हैं, जो मे बी कि बहुत शायद ऐसे मसाइल ना समझे जा रहे हों जिनके ऊपर टीवी एंकर्स बड़े-बड़े लोग बैठकर बात करें, क्योंकि वैसे भी उनके पास तो कहने के लिए सियासत में ही इतना कुछ है कि शायद मेरे और आप जैसे लोगों के लिए उनके पास वक़्त ना हो। तो हम खुद बैठकर अपने इन मसाइल का तज़किरा करें, इन मसाइल की अहमियत को उजागर करें, क्योंकि कहीं न कहीं मुझे लगता है कि सारे मसाइल का हल आपके ख़ानदान की बुनियादों से शुरू होता है। तो अगर हम अपनी इस कोशिश में किसी हद तक कामयाब हो जाते हैं, तो मुझे लगता है कि मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। और दूसरी तरफ मुझे लगता है कि ये प्रोग्राम मैं उन कमज़ोर लोगों की आवाज़ बनाने की कोशिश भी करूँगी कि जो अपने दिल की बात वैसे किसी से नहीं कह सकते। मैंने अपनी 2 लिसनर्स की गुफ्तगू अब तक पहुँचाई थी अपने गुज़श्ता प्रोग्रामों में, जिनसे मेरी मुलाकात रहती है, लेकिन कभी मुझे अंदाज़ा नहीं हुआ था कि उनके अंदर क्या कुछ छुपा हुआ है। जब मैंने अपने प्रोग्राम में एक तवील रफ़ाक़त के बाद टूटते हुए रिश्तों पे बात की, तो उन्होंने जब मुझे अपने बारे में बताया तो मुझे लगा कि मैं तो उनके बारे में कुछ जानती ही नहीं थी। मैंने तो इससे पहले इस पहलू से उनके ज़िंदगी को देखा ही नहीं था। तो और यही मेरा मकसद है कि अगर वो लोग जो कि अपने अंदर गम छुपा के बैठे हुए हैं, अपने अंदर बहुत सी तकलीफ़ों को लेके बैठे हुए हैं और वो चाहते हैं कि उस पे बात करें, तो उनको कोई ना कोई प्लेटफ़ॉर्म मिल जाए। आपके भी दिल में कोई बात कहने के लिए है तो प्लीज़ आप भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं अपनी कहानी, और हम उस कहानी को लेकर एक टेस्ट केस बनाएँगे, हम उस पे बात करेंगे, हम उसका हल निकालने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो हो सकता है सिर्फ़ आपकी कहानी ना हो, बल्कि आप जैसे बहुत से दूसरे लोगों की भी कहानी हो और वो भी इस पे बात करना चाहते हों, लेकिन शायद अभी तक खामोश हों, आपकी बात से उनको भी एनकरेजमेंट मिले। ये तो थी थोड़ी-सी वज़ाहत जो मैं प्रोग्राम के सिलसिले में करना चाहती थी। रेडियो की यादों में मुझे जो सबसे प्यारी याद है वो एक कॉम्प्लीमेंट है जो मुझे रेडियो के डायरेक्टर जनरल आका नासिर साहब ने दिया था। लेकिन उस कॉम्प्लीमेंट तक आने से पहले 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 मैं मेरे पास है गुमशुदा लोग, आगा नासिर साहब की किताब, और उसमें उन्होंने अपने एक वाक़ये का तज़किरा किया है। मैं चाहूँगी कि मैं आपको ये छोटा-सा किस्सा पढ़ के सुनाऊँ उनकी किताब से।
جو انہوں نے زید بخاری جو کہ ریڈیو کے ایک بہت ہی نامور شخصیت ہے ریڈیو اور براڈ کاسٹنگ کے حوالے سے، اور ہر بندہ ان کا نام جانتا ہے، تو انہوں نے ان سے اپنی ایک ملاقات کا تذکرہ کرتے ہوئے اس کتاب میں لکھا کہ وہ آغا ناصر صاحب ایک فنکشن کی ہوسٹ کر رہے تھے، اس کو میزبانی کر رہے تھے، جہاں پہ زید بخاری صاحب آئے، اور جب ان کی ملاقات ان سے ہوئی اور ان کو پتہ چلا کہ آغا ناصر صاحب ریڈیو کے لیے بھی لکھتے ہیں، تو انہوں نے پوچھا کہ برخوردار آپ ریڈیو میں کیا کرتے ہیں؟ تو آغا ناصر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے جواب دیا کہ ابتدا میں یونیورسٹی کے پروگرام میں حصہ لیا کرتا تھا، لیکن اب میں جنرل پروگراموں کے لیے لکھنا شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے رسماً پوچھا تو پھر یہ بتائیں کہ ریڈیو کے پروگراموں میں آپ کو کیا خامیاں نظر آتی ہیں؟ آغا ناصر صاحب کہتے ہیں کہ میں تو پہلے ہی جلا بیٹھا تھا، اس سوال نے مہمیز کا کام کیا اور میں بلا ادب لحاظ جو منہ میں آیا کہتا چلا گیا۔ میں نے کہا ڈی جی صاحب آپ کے پروگرام غیر معیاری، غیر دلچسپ اور نہایت ناقص ہیں، ان میں کوئی تنوع نہیں ہے، آپ کے پروڈیوسروں میں تخلیقی صلاحیتوں کا فقدان ہے اور پروگراموں کے ترتیب و پیشکش کے لیے کوئی بھی الریزی نہیں کرتا، وغیرہ وغیرہ۔ بخاری صاحب کے لیے میری باتیں بہت غیر متوقع تھیں، وہ حیرت سے مجھے دیکھتے رہے اور جب میری بات ختم ہوئی تو بڑی خوش دلی سے کہا برخوردار بہت خفا معلوم ہوتے ہو، آخر بات کیا ہے؟ میں خاموش رہا تو انہوں نے پھر کہا کہ چلو میں تسلیم کرتا ہوں کہ جو کچھ تم نے کہا سب صحیح ہے، اب یہ بتاؤ کہ ان کمزوریوں اور برائیوں کو کس طرح دور کیا جا سکتا ہے؟ میں نے جواب دیا آپ ان خرابیوں کو دور کرنا ہی نہیں چاہتے، اس کے لیے نئے خون کی ضرورت ہے اور آپ کا محکمہ نئے لوگوں کو آزمانے کے لیے تیار نہیں۔ اب یہاں پہ میں آپ کو وہ بات بتانا چاہوں گی جو مجھے ریڈیو کے حوالے سے ہمیشہ میرے لیے خوشی کا باعث رہی ہے، کیونکہ جب میری آغا ناصر صاحب سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے جو پہلا جملہ مجھ سے کہا تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ ریڈیو کے لیے ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے۔ آپ سے مراد میں نہیں تھی، آپ سے مراد یہ تھا کہ جو نوجوان اس وقت ریڈیو میں داخل ہو رہے تھے ان کے لیے ان کا کہنا تھا کہ وہ ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے، اور میرے خیال میں کہ ہر نوجوان نسل جب بھی کسی کو تازہ خون ملتا ہے کسی محکمے کو تو اس میں ایک طرح کی تازگی پیدا کر دیتی ہے۔ لیکن مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑے گا کہ ہم نے اپنی آج کی جو نئی نسل ہے اس کو یہ کہہ کہ ان کو شاید کام نہیں آتا یا یہ کام میں دلچسپی نہیں رکھتے، ان کے نزدیک کوئی چیز سیریس نہیں ہے اور یہ کسی بھی کام میں جدت نہیں ہے، ان میں دلچسپی نہیں ہے، تو میں یہ کہوں گی کہ شاید یہ زیادتی ہوگی، کیونکہ جب ہمارے بڑوں نے ہمیں یہ ویلکم کیا تھا تو ہمیں بھی اپنے آنے والے لوگوں کو ویلکم کہنا چاہیے، ان کے لیے سپیس بنانی چاہیے، اور یہ کہہ دینا کہ ہم بہت اچھے تھے بہت آسان ہے، لیکن یہ دوسروں کے لیے راستہ بنانا اور دوسروں کے لیے ایک ایسا ماحول بنانا آنے والوں کے لیے کہ وہ پورے شوق سے کام کر سکیں، پوری ذوق کے ساتھ کام کر سکیں، میرے خیال میں یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور ہم اپنی ذمہ داری شاید اتنی پوری نہیں کر پائے اور نہ کر رہے ہیں، اور سبھی محکموں میں، یہ ریڈیو میں نہیں، یہ سبھی محکموں کی بات میں کر رہی ہوں۔ تو میرا آج کا پیغام جو کہ کچن کیبنٹ مفت مشورہ آپ کو دیتی ہے، آج کا مفت مشورہ کچن کیبنٹ کا یہی ہے کہ آپ اپنے آنے والے لوگوں کو مورد الزام مت ٹھہرائیں کہ ان کو کچھ نہیں آتا، بلکہ ان کے لیے ایسے راستے چھوڑ کے جائیں کہ جہاں سے وہ اپنے لیے خود راستہ تلاش کر کے آگے بڑھ سکیں۔ تو آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ ان کی مدد کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔